बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, आपका मेज़बान शकील हैदर आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा चैनल बगा फैक्ट्स। एक जानिब मरियम नवाज शरीफ सरगोदा के अंदर 18 सरकारी गाड़ियों के प्रोटोकॉल के अंदर जलसे करती फिर रही है, तकरीबात करती फिर रही है, सैरें करती फिर रही है, और दूसरी जानिब पाकिस्तान के सरकारी मुलाजमीन को जो तनख्वाहें मिलनी थी वो तनख्वाहें रोक ली गई हैं, जो पेंशन मिलनी थी वो पेंशनें रोक ली गई हैं, जो बिल पे करने थे डिपार्टमेंट्स के वो बिल रोक लिए गए हैं। और कहा यह गया है कि पाकिस्तान के पास, पाकिस्तान की सरकार के पास अब पैसे खत्म हो गए हैं तनख्वाहें देने के लिए भी, पेंशनें देने के लिए भी। तो अब जो सरकारी मुलाजमीन या सरकारी रिटायर्ड लोग हैं तसल्ली रखें, घर में सुकून से बैठ जाएं। और ये जो दो खबरें हैं इनकी जब मैं आपको तफसीलात बताऊंगा तो बतौर एक बाशऊर पाकिस्तानी शहरी के यकीन जानिए आपको बड़ा दुख भी होगा, बड़ा अफसोस भी होगा, और फिर आपके दिल से ये दुआ निकलेगी कि अल्लाह तबारक व तआला पाकिस्तान के ऊपर से इस करप्ट टोले का खात्मा करे, पाकिस्तान की जान इस करप्ट टोले से छुड़वाए कि जिसने पाकिस्तान को इस नहज के ऊपर पहुंचा दिया कि एक जानिब मरियम बीबी की अयाशियां चल रही हैं, दूसरी जानिब सरकार का खजाना इतना खाली हो गया कि सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहें और उनकी पेंशनें तक रोक ली गई हैं। अगर आप भी इस दुआ में शामिल होना चाहें कि अल्लाह तबारक व तआला इस करप्ट टोले से पाकिस्तान की जान छुड़वाए और इमरान खान को पाकिस्तान का वजीर आजम बनाए तो कमेंट सेक्शन के अंदर आमीन जरूर लिख दीजिएगा, ताकि हम सबकी पाकिस्तानियों की दुआ अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर पहुंचे और हमारी जो इज्तमाई दुआ या इज्तमाई माफ़ी होगी उस माफ़ी के नतीजे में हमारी जान इस करप्ट टोले से छूट जाए। अब मैं आपको थोड़ी सी तफसीलात बताने जा रहा हूं इन दोनों खबरों की, लेकिन पहले मैं आपको ये बताता हूं कि सरगोदा के अंदर मरियम नवाज शरीफ के काफिले के अंदर 18 सरकारी गाड़ियां नोट की गई हैं, देखी गई हैं। वो उनके साथ मूवमेंट कर रही थी, वो उनके साथ जलसों में जा रहे थे खिताबात करने के लिए। 18 गाड़ियों के अंदर 18 ड्राइवर, हर गाड़ी के अंदर 2-4 गार्ड, यानी कि कुल मिला के ये मरियम नवाज शरीफ जो पाकिस्तान के अंदर ये कहती है कि जी मेरी हुकूमत लाहौर तो क्या इस्लामाबाद में भी नहीं है, वो मरियम नवाज शरीफ इस्लामाबाद की और लाहौर की हुकूमत ना होने का दावा करने वाली औरत 18 गाड़ियां 100 बंदा साथ लेकर फिर रही है। खर्चा किसका है? सरकार का है। इनकी जो तनख्वाहें हैं वो कौन देगी? सरकार देगी। सरकार कहां से लेगी? आपकी और मेरी जेब से लेगी। हमारे टैक्स में से मरियम नवाज के ये प्रोटोकॉल पूरे किए जा रहे हैं। पता नहीं कितने लीटर, कितने हजार लीटर एक मूवमेंट के ऊपर पेट्रोल फूंक जाती हैं इसकी गाड़ियां। पता नहीं कितने सरकारी मुलाजमीन को तनख्वाहें दी जा रही हैं, कितना फैसिलिटेट किया जा रहा है इन सबको, और सारे अखराजात हमारे पाकिस्तान के गरीब आवाम की जेबों में से निकाले जाते हैं। और फिर ज्यादा अफसोस की बात यह है कि इसका जो चचा है शहबाज शरीफ, वो ये ऐलान करता फिर रहा है कि जी अब हमने कफायत शारी मुहिम शुरू की हुई है, अब हम कफायत करेंगे, अब हम अखराजात कम करेंगे, अब हम लोगों के ऊपर टैक्स ज्यादा लगाएंगे, अब लोगों से टैक्स कलेक्शन ज्यादा करेंगे। बल्कि पिछले दिनों तो कितनी बेहिसी से उसने आगे ये बात कही है मीडिया के ऊपर कि जी हमें अब चूंकि मुआशी मुश्किलात का सामना करना पड़ा है तो अब महंगाई में मजीद इजाफा होगा। यानी कि वो लोग पाकिस्तान की वो अवाम के जो पहले ही महंगाई से दफन हो चुकी है, अब वहां पर सूरह फातिहा पढ़ी जाएगी जी मजीद महंगाई का ऐलान करके हमारा वजीर आजम बड़ा खुशबाश होकर चला गया था। और ये वो उसी बंदे का भाई है कि जो बंदा ये कहता था कि जी पेट्रोल के अंदर अगर 2 रुपए 5 रुपए इजाफा होगा तो वो इजलास छोड़ के चला जाएगा। मरियम नवाज ने अपने वालिद के बारे में, शहबाज नवाज शरीफ के बारे में जैसा प्रोपोगंडा किया था, और वो प्रोपोगंडा भी कितना बुरी तरह फ्लॉप हो गया कि वो नवाज शरीफ के जो 4 रुपए पेट्रोल की कीमत बढ़ने पर इजलास छोड़ के चला गया था, आज 150 तक 8 महीने के दौरान कम से कम 160 रुपए तक फी लीटर पेट्रोल इस इंपोर्टेड टोले ने पाकिस्तानी कौम के ऊपर मजीद मुसल्लत किया। फी लीटर के अंदर इतनी बड़ी कीमत का, इतने बड़े पैसे, इतने ज्यादा पैसों का इजाफा पाकिस्तान की 70-72 साल की तारीख में माजी में कभी नहीं देखने को मिला था। लेकिन मियां नवाज शरीफ के साहब के तो प्लेटलेट्स भी पूरे हैं, उनको सर के अंदर भी दर्द नहीं हुआ, उनको तकलीफ भी नहीं हुई कि पाकिस्तानी अवाम पे क्या गुजरेगी। वो बड़े मुतमईन बैठे हैं और इंतजार कर रहे हैं कि कब उनकी डील पक्की हो जाए, कब वो पाकिस्तान वापस आए, कब इमरान खान को नाअहल किया जाए और इनकी नाअहली खत्म की जाए, और फिर कब इनकी मर्जी से इलेक्शन करवाए जाए। ये सिचुएशन बन रही है। शहबाज शरीफ कहता फिर रहा है कि जी कफायत शारी, और इस कफायत शारी को कैसे हवा में उड़ा के रख दिया, या यूं कह ले कि शहबाज शरीफ की अपनी भतीजी ने शहबाज शरीफ के बयान की ऐसी धज्जियां उड़ाकर रख दी हैं कि पीटीआई को जरूरत नहीं, इमरान खान को जरूरत नहीं है, या मीडिया को जरूरत नहीं है कि वो इनकी नाअहली, इनके करप्शन, इनकी 2 नंबरी, इनकी अयाशियां पाकिस्तानी कौम को दिखाए, पाकिस्तानी अवाम को दिखाए, बल्कि ये खुद ही, क्योंकि मरियम नवाज ने ये माइंडसेट बनाया हुआ है। मरियम नवाज और शहबाज शरीफ के अलग-अलग ग्रुप बन चुके हैं, दोनों के अलग-अलग ग्रुप हैं, एक पिंडी ग्रुप है, एक लाहौर ग्रुप है, एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए अब जो शहबाज शरीफ काम करता है मरियम उसके उल्ट जाती है, और फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो पहले ही बड़ी बदनाम है उसकी बदनामी के अंदर मजीद इजाफा हो जाता है। अब मरियम नवाज शरीफ की थोड़ी सी अयाशियों के बारे में कि जो सरकार के पैसे के ऊपर अयाशियां की जाती हैं, उनके हवाले से एक रिपोर्ट पहले भी आई थी और वो रिपोर्ट मैंने संभाली है आज की इस वीडियो के अंदर आपको दिखाने के लिए, आपको बताने के लिए। वो रिपोर्ट भी मैं आपको सुना देता हूं। उस रिपोर्ट के अंदर भी बड़े चौंका देने वाले इंकशाफात थे, और ये रिपोर्ट जारी की थी जनाबे वाला 10 फरवरी 2023 को रोजनामा दुनिया ने ई पेपर पे।
اس وقت جو خبر رپورٹ جاری کی گئی مریم نواز کے حوالے سے، وہ رپورٹ یہ تھی کہ مسلم لیگ نون کی رہنما اور سابق وزیر اعظم کی صاحبزادی مریم نواز کو اسلام آباد پہنچنے پر وی آئی پی پروٹوکول دے دیا گیا۔ اسلام آباد آمد پر مریم نواز کو وفاقی حکومت کی جانب سے سیکیورٹی اور پروٹوکول فراہم کر دیا گیا۔ ڈی ایس پی پارلیمنٹ لاجز فاروق احمد کی نگرانی میں، یعنی کہ اس کی نگرانی میں پولیس کے 8 جوان، 4 افسران اور ایف سی کے 4 اہلکار، یعنی کہ پولیس کے 8 جوان اور 4 12 یہ ہو گئے، اور ایف سی کے 4 اہلکار، یعنی کہ 8 اور 4 12 12 اور 4 16 صرف سیکیورٹی کے اوپر 16 بندے مامور کر دیے گئے تھے۔ سیکیورٹی پر مامور اہلکاروں کے لیے بھی سخت ہدایات جاری کی گئی ہیں۔ اب یہ شہزادی کے پروٹوکول کے حوالے سے آپ ہدایات دیکھیں کہ جن کے مطابق انہیں ڈیوٹی کے دوران موبائل استعمال کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ ایس پی سیکیورٹی کو بھی مریم نواز کی موومنٹ قیام کے دوران سیکیورٹی فراہم کرنے سے متعلق آگاہ کر دیا گیا۔ چیف ٹریفک آفیسر کو مریم نواز کے قیام کے دوران پارکنگ اور ٹریفک کے مناسب انتظامات کے لیے بھی آگاہ کر دیا گیا ہے۔ مسلم لیگ نون کی رہنما کے اسلام آباد میں قیام کے دوران اسپیشل برانچ کے سادہ کپڑوں میں ملوث اہلکاروں کو بھی تعینات کیا گیا ہے۔ یہ ہماری جو مریم نواز شریف شہزادی ہے، یہ اس کے پروٹوکول ہیں، ان کے حوالے سے آنے والی سامنے جو رپورٹیں آتی رہتی ہیں وہ ہیں۔ اور کتنے ہی شرم کی بات ہے، ڈوب مرنے کا مقام ہے کہ پاکستان کے اندر ایک جانب تو سرکاری ملازمین کو جو ہے تنخواہیں دینے کے لیے پیسے نہیں بچے ہیں، سرکاری ملازمین کی پینشنوں کے لیے پیسے نہیں بچے ہیں۔ وہ جو خبر سامنے آئی ہے، وہ خبر بھی میں آپ کو ساری پڑھ کے سنا دیتا ہوں تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ اتنے زیادہ عیاشیوں سے اتنے مزے میں زندگی گزارنے والی مریم نواز اور اس کے چچا نے پاکستان کا کیسے بیڑا غرق کر کے رکھ دیا ہے۔ اب یہ جو رپورٹ ہے جو میں آپ کو اب دینے جا رہا ہوں، یہ رپورٹ سامنے آنے کے بعد یقین جانیے کہ پاکستان کے اندر جو پاکستانی عوام ہے، جو پاکستانی قوم ہے، اس کو تھوڑا سا سوچنا ہوگا، تھوڑا سا ان کو خیال کرنا ہوگا کہ یار آخر حالات اس نہج پر کیوں پہنچ گئے ہیں کہ یہ پاکستان کے اندر یہ جو اب پاکستانی پینشنز کی جو بات کی جا رہی ہے، یا جو بات کی جا رہی ہے کہ جی پاکستان کے اندر جتنے بھی سرکاری ملازمین ہیں ان کو تنخواہیں دینے کے حوالے سے جو بات لیٹ کی جا رہی ہے، اس کو دیکھتے ہوئے یقینی طور کے اوپر پاکستانی قوم کو اب یہ سوچنا بھی ہوگا اور پاکستانی قوم کو اس کے اوپر غور بھی کرنا ہوگا کہ آخر یہ سب کچھ ہو کیسے رہا ہے کہ پاکستان کے ساتھ اتنا گھناؤنا مذاق کیا جا رہا ہے کہ پاکستان کے اندر ایک جانب جو غریب ہے وہ بھوک سے مر رہا ہے، پریشانی سے مر رہا ہے، الجھن سے مر رہا ہے، اور دوسری جانب جو ہماری حکومت ہے، اس حکومت کا یہ حال ہے کہ ان کی عیاشیاں نہیں ختم ہو رہی۔ اس حکومت کا یہ حال ہے کہ اس حکومت نے باقاعدہ طور پر پاکستانیوں کے منہ سے نوالا تک چھین لیے، اور نوالا ایسا چھینا ہے کہ پاکستانی اب پریشان ہو کر رہ گئے ہیں۔ یہ آپ کو میں بتاتا ہوں، ڈیلی جنگ کی ایک اور رپورٹ بھی آئی ہوئی ہے کہ جی کراچی کے اندر جو مارکیٹیں ہیں وہ 8 بجے بند کرنے کے احکامات دیے گئے، اور مارکیٹس 8 بجے اس لیے بند کی جا رہی ہے کہ جی کفایت کرنی ہے، کفایت شاری کرنی ہے، اور کفایت شاری کے لیے جو کام کیا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ عوام کی جیبیں کاٹی جا رہی ہیں، عوام کو مزید مہنگائی کی دلدل کے اندر دھکیلا جا رہا ہے، مزید مہنگائی کی دلدل کے اندر پھنسایا جا رہا ہے۔ اور دوسری جانب پاکستان کے جو حالات چل رہے ہیں، پاکستان کے اندر جو مزید ڈیفالٹ کی جانب سچویشن جاتی جا رہی ہے، اس کے اوپر کوئی توجہ نہیں دے رہا کہ آخر کیوں پاکستان اتنے زیادہ برے حالات کا سامنا کرنے پر مجبور ہو گیا، اور پاکستان کے اندر اب حالات اس نہج پر پہنچ چکے ہیں کہ جو بیوی اور شوہر ہیں وہ آپس میں لڑ رہے ہیں کہ ہم بچوں کے دودھ کیسے پورے کریں، ہم بچوں کی خوراک کیسے پوری کریں، ان کو علیحدہ فکر ہے، ان کو علیحدہ ٹینشن ملی ہوئی ہے۔ اور جو پاکستان کے اندر دوسرے طبقات ہیں، چاہے وہ امیر تھے، چاہے وہ بہت امیر تھے، چاہے وہ غریب تھے، ان کے حالات یہ ہو چکے ہیں کہ اب ان کے لیے بڑا مشکل ہو گیا ہے کہ وہ اپنے گھر کا نظام چلائیں، اپنے گھر کا سرکٹ چلائیں، اور پھر اس سرکٹ کو آگے کامیابی سے لے کر چل سکیں۔ اب یہ جو باتیں سامنے آئی ہیں ان کی عیاشی کے حوالے سے کہ جو مریم نواز ہے وہ اتنی زیادہ کھلم کھلا عیاشی کر رہی ہے اور اس کو روکنے والا کوئی نہیں ہے، تو اس حوالے سے پاکستانی قوم کو اور پاکستانی عوام کو سوچنا ہوگا کہ آخر کیسے ہم پاکستان کے اندر سے اب یہ جو کرپٹ ٹولہ ہے جس نے پاکستان کو اس نہج پہ پہنچایا ہوا ہے، اس سے جان چھڑوائیں۔ آخر کیسے ہم پاکستان کے اندر یہ جو حالات اس نہج کے اوپر پہنچے ہو گئے، پاکستان کے اوپر کوئی بھروسہ نہیں کر رہا ہے، پاکستان کو کوئی امداد نہیں دے رہا ہے، اس ٹوٹے ہوئے بھروسے کو کیسے بحال کروائیں، یا پاکستان کے یہ بدترین حالات ہیں ان حالات سے کیسے جان چھڑوائیں۔ ہم سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور مل کر یہ دعا کرنی ہے کہ اے ہمارے خالق و مالک، یہ جو پاکستان کے اوپر چور ٹولہ مسلط ہوا ہے، اب
اس چور ٹولے سے پاکستان کی جان چھڑوا، آنے والا وقت پاکستان کے لیے بہتر ہو، اور پھر اس وقت کے اندر پاکستان کے جو حالات خراب سے خراب تر ہوتے چلے جا رہے ہیں ان حالات کے حوالے سے بھی ہمارے جو سیاستدان ہیں وہ کچھ نہ کچھ بہتر سوچنے کی جانب گامزن ہو اور کوشش کرے کہ پاکستان کو ایک نئی منزل کی جانب، عمران خان ایک نئی منزل کی جانب لے کر جانے کے لیے کام کرے اور پاکستان کے جو مسائل ہیں ان کو ختم کرنے کے حوالے سے وہ کامیابی ہو۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو اور پاکستان کا اگلا وزیر اعظم عمران خان کو بنائے۔ آپ بھی اس میں شامل ہونا چاہیں تو اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا۔